अक़वाम मुत्तहिदा की तारीफ के मुताबिक जमहूरियत मंजिल नहीं बल्कि मुसलसल सफ़र का नाम है। ये सफ़र अफराद और अक़वाम को मौशी और समाजी तरक्की की राह पर ले जाता है और ये निज़ाम बुनियादी हकूक़ और आज़ादियों का एहतराम सिखाता है। पाकिस्तान में मौजूद जारी निज़ाम ना तो अफराद और कौम को मौशी तरक्की दे सका और ना ही समाज तरक्की कर सका। वज़ारत ख़ज़ाना की रवा माली साल की जारी करदा मालियाती रिस्क स्टेटमेंट चीख कर पाकिस्तानी मईशत को कर्ज में जकड़ी कौम का पता दे रही है। हुकूमती इदारों के खसारे अपनी जगह, मालियाती डिसिप्लिन और निज़ामी गवर्नेंस भी खसारे का शिकार है। इस निज़ाम से तंग शहरियों का क्या कहना है और वो किस किस्म के निज़ाम की बात कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं जाहिद गफ्फार की स्पेशल रिपोर्ट। एक और इंतखाबी अमल मुकम्मल हुआ, लेकिन मुल्क का माशी और माशरती निज़ाम चूका तू है। क्या मौजूदा सियासी निज़ाम अवाम के मसाइल हल कर पाएगा? क्या महंगाई, अफलास, गुर्बत और बेरोजगारी खत्म हो पाएगी? क्या अवाम मौजूदा सियासी निज़ाम से मुतमईन है या इस सियासी निज़ाम में बेहतरी चाहते हैं? आइए जानते हैं अवाम से, क्या आप इस मौजूदा सियासी निज़ाम से मुतमईन हैं? मेरा ख्याल है इस वक्त आप किसी ठेले वाले से भी पूछेंगे ना, जो पढ़ा लिखा नहीं है, वो भी कहेगा बिल्कुल नहीं, इसको चेंज होना चाहिए, लाजमी दूसरा निज़ाम होना चाहिए, बिल्कुल फेयर निज़ाम होना चाहिए। अभी कौन सा सदारती निज़ाम हो, इस्लामी निज़ाम हो, कौन सा निज़ाम हो? सदारती निज़ाम का तो हम लोगों ने आज तक तजर्बा ही नहीं किया है। यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर तो हमेशा से यही निज़ाम चला है, जो आज तक हम गुलामी कर रहे हैं सबकी, पूरी दुनिया की। तो ये निज़ाम नहीं चाहिए का मतलब। इस्लामी निज़ाम बुरा नहीं है, बिल्कुल होना चाहिए। आपने वोट कास्ट किया? नहीं सर, मैंने वोट कास्ट नहीं किया। वोट मैंने सिर्फ इसलिए कास्ट नहीं किया, ये सोच के कास्ट नहीं किया कि मुल्क में कोई काम होता ही नहीं है। सही है, हमारे मुल्क का निज़ाम ही सही नहीं है। आप देखें, आप जैसे अफगानिस्तान है, हमारे बाद आज़ाद हुए, कितना अच्छा मुल्क बना कि उनका मौजूदा निज़ाम, सदारती निज़ाम, इस्लामी निज़ाम, वो सब अच्छा है। हमारा अच्छा नहीं है। नौजवान बेरोज़गार घूम रहे हैं। उधर निज़ाम अच्छा होना चाहिए। जब नौजवान को कारोबार मिलेगा जब तो मुल्क खुशहाल होगा। सदारती निज़ाम और इस्लामी निज़ाम अवाम के मसाइल हल कर पाएगा? इसको जल्द से निकाल पाएगा? बिल्कुल कर पाएगा। एक करके देखो, इस्लामी जमहूरियत ऑफ पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है। इधर इस्लामी निज़ाम चलेगा तो मुल्क कामयाब होगा ना हमारा। जब इस्लामी निज़ाम ही नहीं होगा तो मुल्क कैसे कामयाब होगा? हर चीज़ जो है इंसान की पहुंच से दूर हो चुकी है। इंसान क्या खरीदेगा, क्या खाएगा? आप मुझे ये बताइए ना कि पेट्रोल महंगा है, हर चीज़ महंगी है, आटा, तेल, घी। अगर गरीब आवाम जिसकी 500 रुपये दिहाड़ी है, वो किस तरह से पूरा करेगा? कौन सा निज़ाम है जो आप समझते बेहतर है? निज़ाम तो जो है क्या कहते हैं, इस्लामी ममालिक है तो इस्लामी निज़ाम होना चाहिए यहाँ पे। बाकी तो सब ऐसी फ्रॉड है। ये जो सियासी निज़ाम है किस तरह मसाइल हल कर पाएगा? देखिए जनाब, ये तो मसाइल तो आपको पता ही है कि हल होते ही नहीं है, ना कोई संजीदा हल करने में। लेकिन ये कौन फरीदा था वोट का जो हमने इस्तेमाल किया, ये सोच के किया, जिसको भी हमने दिया कि शायद ये काम करे और ये मुल्क की तरक्की के लिए कुछ अपना किरदार अदा करे। लेकिन जैसे कि आप देख रहे हैं सियासी दंगल जो हुआ है, और कोई ऊँट जो है ना किसी घर में नहीं बैठ रहा। कभी ये होता है कि सदारती हो सका, सदारती निज़ाम आ जाए, सदारती निज़ाम ही इस्लामी निज़ाम, क्योंकि वो भी मुसलमान ही है जो बैठेगा, तो वो इस्लामी निज़ाम भी ला सकता है। मौजूदा सियासी निज़ाम है, ये आवाम को सियासी जो दलदल में फंसी हुई है, आवाम मसाइल के अंबार लगे हुए हैं, इस मसाइल में छुटकारा दिला पाएगा ये निज़ाम? जो निज़ाम ये जो आ रहे हैं ना, वो खर्च करके आ रहे हैं ना, वो अपना तो खर्चा निकालेंगे, वो हमसे निकालेंगे ना। कौन सा निज़ाम बेहतर है? सदारती निज़ाम होना चाहिए। कोई एक आदमी के हाथ में सब कुछ हो। ये जो मिल बांट के आने वाला निज़ाम है ना, वो सही नहीं है। आपने वोट कास्ट किए? जी, वोट क्रॉस कर दिया। और तवक्को तो ये था चेहरा ईमानदार बंदा आ जाए वो पाकिस्तान के हालात ठीक करते हुए। अगर हमारा वोट से होता था ना तो कब से हालात ठीक हो जाता था। पता नहीं, हमारा वोट से पता नहीं है, हालात ठीक नहीं हो रहे। रोज़ बरोज़ जो है माशियत तबाह हो रहे, मुल्क गिर रहे, महंगाई बढ़ रहे। अभी से हाल क्या है? हम तो सदारती का निज़ाम का क्या नाम है, वो है सदारती निज़ाम अच्छा है। सदर ईमानदार आ जाएगा, सब कुछ सही करेगा। कोई मेहमान आ जाएगा तो वैसा वैसा होगा। अवाम का रद्द-ए-अमल आपने जाना। अवाम ये चाहती है कि मुल्क में ऐसा सियासी निज़ाम हो जो बगैर किसी दबाव के या बगैर किसी ब्लैकमेलिंग के मुल्क को तरक्की पहुँचा सके और अवाम के मसाइल हल कर सके। जी, कराची के अवाम की राय आपने जान ली। इस निज़ाम के हवाले से उनके जो खदशात हैं, उनका क्या कहना है, वो आपने देख लिया। हैदराबाद का रुख कर लेते हैं। वारिस बिन आज़म ने वहाँ पर अवाम से बात की है और वो किन तहफ़्फ़ुज़ात और खदशात का इज़हार कर रहे हैं, खुसूसन मौजूदा निज़ाम के हवाले से। आइए देख लेते हैं। और इंतखाबी अमल मुकम्मल हुआ, लेकिन मुल्क का माशी और माशरती निज़ाम जू का तू है।
کیا موجودہ سیاسی نظام عوام کے مسائل حل کر پائے گا؟ غربت، افلاس، مہنگائی، بے روزگاری ختم ہو پائے گی؟ کیا عوام اس نظام سے مطمئن ہیں یا اس میں بہتری چاہتے ہیں؟ کیا آپ نے اس بار ووٹ ڈالا تھا؟ ہاں میں نے ڈالا تھا ووٹ۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ موجودہ نظام ہے یہ ملک کے لیے بہتر ہے؟ ملک کے موجودہ نظام جو ہے نا بہت ہمارا گمبھیر ہے۔ پہلے آپ پیٹرول مہنگا کر دیا، پھر گیس مہنگی کر دی، پھر آپ نے اور کھانے چیز پینے کی چیز مہنگی کر دی، دہاڑی وہی ہے، پگار دار وہی ہے، کیسے گزارا ہوگا؟ عوام تو مشکل میں ہے۔ اس کو نظام کو بلکہ سسٹم کو بہتر کرنا چاہیے۔ اپنے جمہوریت چلا رہے ہو تو جمہوریت چلا لو، جی آپ سزادی نظام چلا رہے ہو تو ایک تو رکھو کم سے کم۔ اسلامی نظام لے آ رہے ہو تو ہم مسلمان ہیں، ہم چاہیں تو اسلامی نظام ہو، لیکن ہم اس طریقے سے چلیں جاؤ جو عوام کو ریلیف ملے نا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو موجودہ نظام ہے ملک کے لیے بہتر ہے؟ نہیں، ملک کے لیے جو اسلامی نظام ہے، جمہوری نظام ہے وہ بہتر ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ ملک میں کون سا نظام ہونا چاہیے؟ صدارتی، جمہوری یا اسلامی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اسلامی نظام نافذ ہونا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نظام، عدل اور انصاف، پورا پاکستان میں انصاف ہونا چاہیے اور عدل ہونا چاہیے بالکل۔ قتل و غارت، بے ایمانی، ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ جو جرائم پیشہ ہو اس کو سزا دی جائے بالکل، یہ نہیں کہ پیسے دے کر اسے چھوڑ دیا جائے بالکل، چاہے کوئی بھی ہو، غریب ہو، امیر ہو، کوئی بھی ہو، اس کے لیے قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے۔ ملک میں کون سا نظام بہتر ہو جو ملک کو یہ مسائل ہیں اس کے دلدل سے نکال سکے؟ دیکھیں، نظام تو میں کہتا ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اللہ تعالیٰ جو اپنے قرآن اور حدیث میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، نبی کی سنت ہے، اس کو چلتے ہوئے جمہوری راستے کو اختیار کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہمارے حکمران اس راستے پہ چلتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر عوام کو ریلیف دیں، یہ نظام رائج کریں، یہ نظام لے کر آئیں جس میں ایک عام آدمی، آپ کو، مجھے، یہ جو 22-25 کروڑ عوام ہے ان کو ریلیف مل سکے۔ نظام ایسا ہو جو کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل پیرا ہونے چاہیے۔ اسلامی ملک ہونا چاہیے، دین ہمارا پاکستان جو اسلام کے نام سے بنا ہونا چاہیے، اور اس میں جو اسلام ہمارے لیے ضروری ہے، تب ہم مسلمان، ہمارا ملک ہے، اسلام کو جو ضروری دیا جائے۔ آپ چاہتے ہیں کہ مطلب ملک میں کہ اسلامی نظام ہو؟ ہاں، ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں اسلامی نظام ہو، کیونکہ ہم مسلمان ہیں نا، پاکستان ہمارا اسلام کے نام سے ملک آزاد ہوا، تو ہم چاہتے ہیں کہ اسلامی نظام ہو۔ جو یہ ملک میں جو موجودہ نظام آ رہا ہے یہ بہتر ہوگا ملک کے لیے؟ کچھ پتہ نہیں بھائی، آگے کیا ہوگا۔ پہلے بھی ایسی تھا، اتنی مہنگائی کر دی تھی، پیٹرول، آٹا، دال، چینی سب مہنگی کر دیا۔ تو کہتے ہیں سخت نظام آئے۔ کون سا نظام ہے جو ملک کی بہتری کے لیے نظام آئے؟ اسلامی نظام، امن و مان ہو، اسلام کی طرح، کیونکہ اسلام پاکستان جو ہے اسلام کے اوپر ہی حاصل کیا گیا تھا بھائی، لیکن یہاں تو کچھ ہے نہیں، اوندھا ہی چل رہا ہے نظام، الٹا سیدھا۔ کون سا نظام ایسا ہو جو ملک کی ترقی کے لیے بہتر ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بھائی جس وجہ سے یہ ملک بنا تھا وہ تھا نظام مصطفیٰ، اور کلمے کے نام پہ اس ملک کی بنیاد پڑی تھی۔ وہ سیکولر ملک سے ہم اسلام کے نام پہ ادھر آئے تھے، پاکستان قربانیاں دی تھی، تاہم یہاں پہ پھر وہی سیکولرزم ہے، یہیں پہ بھی وہی مندر کھولے جا رہے ہیں ان جگہوں پر، اور اسی لیے اس ملک میں عذاب آ رہا ہے۔ تو یہ ملک بنا تھا اسلامی نظام کے لیے، تو یہاں پہ نظام مصطفیٰ نافذ کیا جائے، یہ میرا مطالبہ ہے۔ عوام کا رد عمل آپ نے جانا، عوام یہ چاہتی ہے کہ ملک میں ایسا نظام ہو جو بغیر کسی دباؤ یا بلیک میلنگ کے ملک کو ترقی پہنچا سکے اور عوام کے مسائل حل ہوں۔ جی، حیدرآباد کے بعد اب رخ کرتے ہیں فیصل آباد کا اور جانتے ہیں کہ فیصل آباد کی عوام کیا کہتی ہے، آیا وہ اس نظام سے مطمئن ہے یا نہیں۔ کرن شہزادی کی اسپیشل رپورٹ دیکھیے۔ ابھی عمل مکمل ہوا لیکن ملک کے معاشی اور معاشرتی نظام جوں کا تو ہے۔ کیا غربت، افلاس، مہنگائی اور بے روزگاری کا خاتمہ ہو پائے گا؟ کیسا نظام ہونا چاہیے، صدارتی نظام یا اسلامی نظام اور سیاسی نظام؟ عوام کیا چاہتی ہے، آئیے جانتے ہیں عوام کی رائے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ ملک میں کون سا نظام آنا چاہیے؟ جو صدارتی نظام ہے، سیاسی نظام ہے، وہ تو انگریز کا نظام ہے۔ تو ہم بینگ مسلم، ہمارے لیے جو گریٹسٹ کانسٹیٹیوشن ہے وہ اللہ کی کتاب ہولی بک ہے۔ تو میری یہ خواہش ہے کہ اسلامی نظام ہی ہمارے ملک میں ہر چیز کی بہتری کے لیے بہتر ہے، گامزن ہے۔ تو جو ہمارے جتنے بھی پرابلم ہیں وہ اسلامی نظام سے ہی ہمارے ختم ہو سکتے ہیں۔ تو میرا یہ سجیشن ہے کہ ملک میں اسلامی نظام ہونا چاہیے۔ آج تک جتنے بھی سیاستدان آئے ہیں، کوئی بھی سیاسی ایسا اچھا بھی نظام نہیں بنا سکے کہ جس کی وجہ سے ہم لوگ خوش ہو جائیں، ہمارے لیے سہولت ہو۔ جمہوریت ایک نام ہے جی، آسانی پیدا ہو جائے گی، آپ کے ملک میں روزگار ہوگا، یہ وعدے کرتے ہیں، یہ آتے ہیں، لیکن ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ پاک کوئی ایسا لیڈر ہمیں دے جو اسلامی نظام کو نافذ کرنے میں ہمارے ملک میں ایک اہم کردار ادا کرے۔ ملک میں کون سا نظام آنا چاہیے؟ ملک میں صدارتی نظام آنا چاہیے،
जो कि महंगाई को कम करें और लोगों की परेशानियाँ जो दिन ब दिन बढ़ी जा रही हैं उसको कंट्रोल करें। ये मुल्क हमारा पाकिस्तान इस्लाम के निज़ाम पे, इस्लाम के नाम पे, कलमा पाक के नाम पे बना है और इस मुल्क के अंदर इस्लामी निज़ाम ही हर मसले का हल है। ना सदारती निज़ाम, ना पार्लियामेंट, ये नहीं चल सकता क्योंकि हमारा इस्लामी निज़ाम अदल व इंसाफ पे है। मईशत को बेहतरीन तरीके से चलाने का, सूद से पाक मईशत के, जिसमें खैर व बरकत भी है। आज हम आप इस्लामी निज़ाम पे पूरी तरह अमल करते, ये सारे मसाइल जो हमारी गुर्बत का है, जहालत का है और इन सारी चीज़ों का जो है हल हमें सारा कुरान पाक के अंदर इस्लामी निज़ाम के अंदर मिल जाएगा। मुल्क में कौन सा निज़ाम होना चाहिए? बस सदारती निज़ाम होना चाहिए। मुल्क के लिए बेहतरी के लिए सदारती निज़ाम अच्छा है और लोगों को इससे फेवर मिलेगी, लोगों को अच्छा गवर्नमेंट अच्छा निज़ाम देगी इंशाल्लाह। मुल्क में इस्लामी निज़ाम आना चाहिए, लेकिन नज़र नहीं आता कोई ऐसा जो है ना लीडर है जो इस्लामी निज़ाम ला सके। लेकिन मुल्क में जो कुछ हुआ ये आप लोगों के सब के सामने है, जो खिलवाड़ हुआ है, लेकिन मुझे कोई भी ऐसा सियासी नज़र नहीं आ रहा कि जो इस मुल्क को संभाल सके। सदारती और इस्लामी निज़ाम आना चाहिए जो मुल्क को इस टाइम जिसकी बेहद ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जितनी महंगाई इन्होंने मचाई हुई है उसमें आवाम बहुत तंग हुई पड़ी, बहुत परेशान है और हमारे हालात बहुत तंग हुए पड़े। मुल्क में कौन सा निज़ाम आना चाहिए? इस्लामी निज़ाम आवे, सियासी खत्म किया जाए, मुल्क अमन होवे, गरीब आवाम को सहूलत मिले। इस्लामी निज़ाम ही ठीक है मेरे ख्याल से तो, क्योंकि उसमें सूद वगैरह नहीं होगा, लोग दीन की राह पे चलेंगे तो बेहतरी आएगी। मैं तो यही कहूँगा कि इस्लामी निज़ाम ये मुल्क को बेहतर बना सकता है। अवाम का रद्द-ए-अमल आपने जाना। अवाम ये चाहती है कि मुल्क में ऐसा निज़ाम आए जो बगैर किसी दबाव और बगैर ब्लैकमेलिंग के पूरे मुल्क को तरक्की पहुँचा सके और अवाम के मसाइल हल कर सके। अवाम के जो मसाइल हैं वो इस निज़ाम से हल हो पाते हैं या नहीं, इस बारे में अवाम की राय आपने जान ली। अब देखना ये है कि जो ऐवान बाला में बैठे लोग हैं वो इस बारे में कब सोचते हैं।